बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। जुमेरात 16 अक्टूबर 2025 का आगाज़ हो चुका है। अफ़गानिस्तान से कुछ इंतहाई अहम, तालिबानी रजीम के लिए तशवीशनाक लेकिन पाकिस्तानियों के लिए इंतहाई इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं। मैं पिछले कुछ दिनों से आपके सामने अफ़गान तालिबान की इंटरनल रिफ्ट जो है वो सामने रख रहा हूँ। यानी एक जानिब कंधारी ग्रुप है तो दूसरी तरफ हक्कानी नेटवर्क है, और हक्कानी नेटवर्क के सिराजुद्दीन हक्कानी जो कि अफ़गानिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर हैं, पाकिस्तान के साथ जंग को लेकर इस वक्त फड्डा पड़ चुका है। और अब जो पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के इंटेलिजेंस चीफ को उड़ाया है, एलिमिनेट किया है, उसके बाद अब बाज़ाब्ता तौर पर अफ़गान मीडिया भी ये कहना शुरू हो चुका है कि तालिबान हुकूमत का धड़न तख्ता होने जा रहा है। और अगर ये कहा जाए, वैसे तो ये अफ़गान तालिबान आईईडी ब्लास्ट करने के और ख़ुद कुछ हमले करने के और बारूदी सुरंगें बिछाने के बड़े एक्सपर्ट हैं, तो इनके लिए तलान अर्ज़ है कि पाकिस्तान ने एक ऐसी बारूदी सुरंग तालिबान रिजीम के अंदर पॉलिटिकली बिछा दी है जिससे बचना अब इनके लिए इम्पॉसिबल हो चुका है। अवामी बगावत जो है वो भी शुरू हो चुकी है। ये भी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दें। आपके लाइक्स और कॉमेंट्स इंपॉर्टेंट हैं। कॉमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा ज़रूर लिखिएगा, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे यह दरखास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करके शुक्रिया का मौका भी लाजमी दें। नाज़रीन किराम, एक जानिब तो इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर अवामी बगावत सर उठा रही है। अवाम जो है वो तालिबान रजीम से पिछले 4 साल में कुछ ना कर सकने पर नाला है, तंग है, और बिल्कुल अवाम इस वक्त भरे पड़े हैं क्योंकि उनकी हालात जो हैं वो बेहतर नहीं बल्कि बदतर से बदतर होते जा रहे हैं। इसके साथ जो रेजिस्टेंस फ्रंट्स हैं, चाहे वो अहमद मसूद का, पंशेर वालों का एनआरएफ हो, या मजीद कुछ दीगर अफगानिस्तान के अंदर एंटी तालिबान एलिमेंट्स हों, वो भी इस वक्त इन्हें टफ टाइम दे रहे हैं। इनके कमांडर्स को, इनके गवर्नमेंट के ओहदेदारान को वो टारगेट करके आईबीओज करके मार रहे हैं। तो अब इनके अंदर की जो खलीज है वो बहुत गहरी हो गई है, और इस सब के अंदर 2 ही ग्रुप्स हैं, ये याद रखिए। एक कंधार में बैठे हैबतुल्लाह खुंजादा और दूसरे सिराजुद्दीन हक्कानी। अब ये जो हक्कानी नेटवर्क है और सिराजुद्दीन हक्कानी है, इन्होंने गुज़श्ता रोज़ एक मस्जिद में अपने खिताब के दौरान जो अमीर खान मुत्तकी ने भारत में बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ बातें की और पाकिस्तान को तड़ियां लगाई कि हमने फलाना काम कर दिया फलाना, तो इन्होंने पहली दफ़ा पब्लिकली आकर उन पर तनकीद भी की। और ये पिछले तकरीबन 2-3 साल से इनके दरमियान जो इंटरनल रिफ्ट है वो बहुत शदीद से शदीद तर होती जा रही है। यानी एक तरफ काबुल पर सिराजुद्दीन हक्कानी का होल्ड है, तो बहुत से इंपॉर्टेंट ऑफिसेज पर कंधार में बैठे सुप्रीम लीडर जो हैं तालिबान के, उनका होल्ड है, उनके बंदे हैं। अब सूरत हाल नाज़रीन इकराम यह है कि हक्कानी नेटवर्क और कंधारी तालिबान के माबैन खलीज जो है वो मजीद बढ़ गई है। अफगान वजीर दाखिला सिराजुद्दीन हक्कानी जो हैं, उनकी कंधारी ग्रुप के अहम अरकान के ऊपर तनकीद की वीडियोस जो हैं वो वायरल होने के बाद तालिबान के अंदरूनी सफ़ों के अंदर दरारें पड़ गईं। और इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है नाज़रीन किराम कि इस वक्त सिराजुद्दीन हक्कानी की सरहदी फोर्सेज और मुल्ला याकूब की फौज जो है वो बेसमत इस वक्त दिखाई दे रही है, और मकामी जंगजू जो हैं वो अब बगैर किसी वाज़े हुक्म के खुद से झड़पें जो हैं वो भी जारी रखे हुए हैं। ये मेरा कहना नहीं है, ये अफगान मीडिया का कहना है, जो काबुल में बैठा हुआ मीडिया है। अच्छा, फिर कल ही एक अफगानिस्तान के जर्नलिस्ट ने यह क्लेम किया कि भाई हम तो पाकिस्तान के साथ हालात इतने ख़राब नहीं करना चाहते थे। ये कहना है एक अफगान तालिबान के लीडर का, और चीज़ें एस्केलेट हो गई, हाथ से निकल गई। अब अफगान चैनल है अमाज न्यूज़, इसने एक बहुत बड़ा क्लेम किया है। ये कहते हैं कि पाकिस्तान एयर स्ट्राइक्स ऑन काबुल एंड कंधार वर डन विद द कोऑर्डिनेशन ऑफ अफगान तालिबान इंटीरियर मिनिस्टर सिराजुद्दीन हक्कानी। अब ये जो क्लेम है ये गेम चेंजर है। इसमें वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने जो कंधार पर और काबुल में एयर स्ट्राइक्स की हैं, जिसमें अफगान तालिबान जो तालिबानी रिजीम है उसके अहम तरीन कमांडर्स मारे गए हैं, उनके इंपॉर्टेंट तरीन लोग मारे गए हैं, उनकी टॉप की लीडरशिप इंक्लूडिंग उनका जो इंटेलिजेंस चीफ है वो मारे गए हैं। इसके हवाले से अब अफगान मीडिया ये कह रहा है कि पाकिस्तान के साथ कोऑर्डिनेशन में अफगान वजीर खारजा थे, और वो कंधारी ग्रुप के करीबी लोग जो हैं उन्हें एलिमिनेट करवा रहे हैं पाकिस्तान के थ्रू, ताकि इनसे छुटकारा हासिल करके अफगानिस्तान के अंदर जरा रिफॉर्म्स लाई जा सकें। और जो एक इंतहाई एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी है कंधार में बैठे अफगान रिजीम के सुप्रीम लीडर की, उस आइडियोलॉजी से अफगानिस्तान की जान छुड़वाई जा सके और जरा रिफॉर्म्स की तरफ बढ़े और अफगानिस्तान का फायदा हो। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज ये नाज़रीन इकराम के ये कह रहे हैं कि इसमें पाकिस्तानी ऑफिशियल्स जो हैं उन्होंने ये भी बताया
یہ اماج نیوز کہہ رہا ہے سراجالدین حقانی کو یہ بتا دیا پاکستان نے کہ جی ان جگہوں کے اوپر سٹرائکس نہیں ہونی, یہ جگہیں سیف ہیں, دیز ایریاز آر کلیئر, یہ گرین ہیں, آپ یہاں پر اپنے قریبی لوگ اور خود بھی یہیں پر موجود رہیں تاکہ آپ کو کوئی نقصان نہ ہو. اب یہ ایک کلیم ہے اور یہ افغان میڈیا کا کلیم ہے, بٹ امپورٹنٹ چیز یہ ہے ناظرین کرام کہ افغان میڈیا جو یہ کہتا ہے کہ سراجالدین حقانی جو کہ حقانی نیٹ ورک کے سربراہ ہیں, طالبان میں ایک پورا فیکشن ہے ان کا, وہ پاکستان کے کمپیریٹیولی قریب ہیں, اور ابھی جو بڑھتی ہوئی افغان طالبان کی بھارت کے ساتھ قربتیں ہیں, ان کے اندر جو افغان طالبان کے اندر اس وقت درار ڈل چکی ہے, اب وہ مزید واضح ہوتی جا رہی ہے. اب خبر یہ آ رہی ہے کہ سراجالدین حقانی از لائکلی ٹو بیکم دا نیکسٹ انٹیلیجنس چیف آفٹر ایلیمینیشن آف عبدالحق واسق, جو افغانستان کی جی ڈی آئی جنرل ڈائریکٹوریٹ آف انٹیلیجنس کا فارمر ان کا سربراہ تھا, جسے پاکستان نے ایئر سٹرائکس کے اندر مار دیا. اور یہ ایکسٹریم سٹیپ اٹھانے پہ ہم مجبور تب ہوئے جب انہوں نے ہمارے جوانوں کو اور ان کے جسد خاکی کو انہوں نے اس کی توہین کی. یہ بھارت نے بھی آج تک نہیں کیا. یہ ملٹریز جو نارملی نہیں کرتی, اس طرح کے روگ ایلیمنٹس کرتے, تو اس کی پھر انہیں سزا ملی. اور اہم ترین چیز یہ ہے ناظرین کرام کہ حقانی نیٹ ورک جو ہے اس کے حوالے سے چونکہ وہ ایک پرو پاکستانی سٹانس رکھتا ہے, تو یہ انٹیریئر منسٹر اب ایک اضافی چارج جو ہے وہ افغان اور کتنی بڑا انٹیلیجنس فیلئر ہے, انٹیلیجنس چیف ہی ٹھوک دیا جائے. او بھائی انٹیلیجنس چیف ہی اڑ جائے, اس سے بڑا انٹیلیجنس فیلئر کیا ہوگا؟ اٹ مینس کہ آپ کے پاس ٹیکنیکلی انٹیلیجنس کا کوئی نیٹ ورک ہے ہی نہیں. اور اس میں اب طالبان کے جو سپریم لیڈر ہیں ہیبت اللہ اخندزادہ, ہی ہیز آلسو بین مسنگ فار لاسٹ فیو ڈیز, اور یہ بات جو ہے یہ بھی اس وقت اسٹیبلش ہو چکی ہے, اور ان کی طرف سے یہ ایک اوپن اس وقت فیکٹ بن چکا ہے. اچھا, اب اس کے ساتھ جو طالبان ہیں انہیں ایک اوپن بغاوت جو ہے اس کا بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور متعدد جو انٹرنیشنل میڈیا آؤٹلیٹس ہیں وہ اس وقت ناظرین کرام میں آپ کو یہ بتاؤں کہ وہ افغانستان کے عام لوگ جو ہیں ان کے جو بیانات ہیں وہ شیئر کر رہے ہیں کہ بھائی وہ اس وقت طالبان رجیم سے بھی تنگ ہیں, اور کابل اس وقت ملٹرائز زون بن گیا ہے. کابل کے اندر افراتفری ہے کہ بھائی سٹرائکس ہو رہے ہیں, پاکستان نشانہ بنا رہا ہے. پاکستان تو پھر کہیں پہ بھی جا کے بدلہ لے گا. بھائی آپ کے اندر جتنا تپڑ آپ کے اندر ہے, آپ نے آ کے کر لی کاروائی, لیکن پاکستان پھر جو کر سکتا ہے پاکستان تو پھر وہ کرے گا نا. آپ کے پاس نہیں ہوں گے ہتھیار, ہمارے پاس تو پھر سب کچھ ہے, ہم تو پہنچ گئے کابل تک. اب وہاں پر لوگ مزید تنگ آتے جا رہے ہیں, اور پاکستان کی ان سٹرائکس کے بعد اور بھارت کے ساتھ بلا وجہ کی بڑھتی قربتیں جن کی کسی کو سمجھ نہیں آ رہی, اور اب افغان طالبان کے اندر گروپس جو ہیں وہ بھی اپنی الائنمنٹ حقانی نیٹ ورک کی طرف زیادہ بڑھا رہے ہیں. جو بیچ میں ایک نیوٹرل والی سائڈ تھی جو طالبان کے مقامی لیڈرز تھے, وہ بھی اب اپنا وزن دوسرے پلڑے میں رکھ رہے ہیں, اور یوں لگ رہا ہے کہ اس وقت طالبانی رجیم جو ہے اس میں کچھ بہت بڑی اور کچھ بہت ہی سمبولک جو دراڑیں ہیں وہ ڈلنے جا رہی ہیں, اور پاکستان کے ساتھ جنگ جو ہے وہ یقین مانے انہیں مہنگی پڑے گی. اس کے ساتھ ہی ساتھ اس وقت مزید جو افغانستان کے اندر ڈسینٹنگ وائسز ہیں, کیونکہ دیکھیں ہم نے صرف افغانستان کو ایک پشتونائزیشن کے لینس سے دیکھا, لیکن اس میں افغانستان کے اندر ایک افغانستان کی خوبصورتی, افغانستان کی ڈائیورسٹی ہے, جس میں ازبک بھی ہیں نسل کے لوگ, تاجک نسل کے لوگ بھی ہیں, جس میں ہزارہ نسل کے لوگ بھی ہیں. تو یہ سارے مل کر افغانستان کو افغانستان بناتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وی ہیو ٹو ایکچولی انڈرسٹینڈ دس پوائنٹ, اور اس چیز کو ہمیں سمجھنا ہوگا کہ یہ جو پورا سینیریو ہے, یہ جو اس وقت صورتحال بن چکی ہوئی ہے, اس میں اب پاکستان نے جو انہیں طالبان رجیم اور اب تو ایون قابض طالبان رجیم کہنا شروع کر دیا ہے, یہ انڈیا گئے تھے لیجٹمیسی لینے, اپنی حکومت سے اب یہ ہاتھ دھوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اور یہ مکمل طور پر اس وقت ان کا جو ہولڈ ہے کابل پر سے وہ ختم ہوتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے. سراجالدین حقانی والا جو چیز ہے, اور یہ جو خبر ہے نا, اب پاکستان انوالو تھا نہیں تھا, پاکستان کے ساتھ ان کی کوئی چیز ہے نہیں تھی, وٹ ایور دا سین واز, لیکن اس چیز کو آپ ذہن میں رکھیے گا کہ پاکستان جو ہے اب اس نے ایک ایسی چنگاری اور ایک ایسی بارودی سرنگ بچھا دی ہے, ایک ایسا آئی ای ڈی پلانٹ کر دیا ہے ان کی پاور سرکلز کے رینک میں, جو ان کی سیاست کو لے کر پھٹنے جا رہا ہے, اور ان کا کچھ بچے گا نہیں. یہ آپ میرے الفاظ لکھ کے رکھ لیں, کیونکہ انہوں نے پہلی دفعہ غلط پنگا لیا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.